माशाल्लाह। अच्छा, ये बात मीडिया से करने चाहिए। अरे शाह साहब, जी जी शाह साहब सवाल ये है मेरा, देख पीर साहब दुआ करा ले। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रात मोहतरम, ये मेरा फ़र्ज़ बनता है मेरे पास जो इतने मुअक्कर और मोहतरम बुज़ुर्ग तशरीफ़ लाए हैं, मैं उन्हें खुशामदीद कहूँ और अपनी आँखों और दिल पे बैठा हूँ। मैं शुक्रगुज़ार हूँ साहबजादा नूरुल्लाह कादरी साहब का, जो जिनसे मेरी मोहब्बत का रिश्ता आज का नहीं है, बहुत पुराना है। मैं उनका शुक्रगुज़ार हूँ। और जब हमारे मामलात जिस भी हवाले से होते थे तो वो हमेशा हमारा हाथ पकड़ के चलते रहे। आज भी हमने अपना हाथ उन्हीं के हाथ में दिया है। मेरा पीर खाना सियाल शरीफ है। वो काफ़ी अरसे से उनका पीटीआई के साथ ताल्लुक़ है। हमें भी हुक्म फरमाते थे, लेकिन चूँकि पहले एक जमात के साथ बड़ा पुराना रिश्ता था, उस वक्त हम उस हुक्म की तामील नहीं कर पाए। आज हम उस हुक्म की तामील कर रहे हैं। मैं ये भी गुजारिश करूं कि वक्त गुजरता है ना, असबाब पैदा होते रहते हैं और फिर कोई चीज़ है जो है वो सामने आती है। मैं अपने दाएं बाएं बैठने वाले तमाम दोस्तों का शुक्रगुजार हूँ, लेकिन जनाब मोहतरम शाह महमूद कुरैशी साहब, ये हमारे ख़ानदान के सरबराह हैं और ये हमें अज़हद एहतराम है इनका हमारे ख़ानदान में, हमारे घरों में। मैं उम्मीद करता हूँ कि ये जिस तरह पहले हमारे सरों पे शफ़क़त का हाथ फेरते हैं, वो फेरते रहेंगे। मैं ख़ास तौर पे मोहतरम जनाब असद उमर साहब का, मैंने 5 साल इनके साथ असम्बली में गुजारे हैं। जब भी इन्होंने गुफ्तगू की, कईम गुफ्तगू की, दलाइल की गुफ्तगू की, मुतासर करने वाली गुफ्तगू की। आज ये हमारे यहाँ आए, हम अपना दिल आपके रास्ते में बिछाते हैं। वो जो है ना, फवाद आया सवाद आया, वो भी इस सारे अमल में बराबर के शरीक है। मेरा जिस पार्टी से ताल्लुक़ रहा है, मेरा अच्छा वक्त गुजरा है। मैं ये नहीं कह सकता कि ये हो गया वो हो गया। मैं अब दुआ ये करता हूँ कि मेरा अगला सफ़र भी ज़िंदगी का और सियासत का अच्छे अंदाज में गुजरे, कि जाते हुए कोई शिकायत न करे। वो हमारे मोहतरम आमिर कियानी साहब तशरीफ़ फरमाए, मैं उनको भी खुशामदीद कहता हूँ। और बेशुमार और हमारे सैयद पीरज़ादा साहब तशरीफ़ फरमाए जी, बंगाली शरीफ, मैं उनके लिए भी तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ और दुआगो जो तवक्कुआत आपकी हैं हमसे, हम उसको पूरा कर सकें। आपका सबका बहुत शुक्रिया। दुआ, दवा, इख्तिताम नूरुल्लाह कादरी साहब, एक बात ये बताइएगा, आप लोगों ने जितनी जद्दोजहद इस मुल्क में इलेक्शन के लिए की और आप लोग कर रहे हैं, उसी शिद्दत से तमाम जमहूरी ताकतें उसको रोक रही हैं और उनके खैर खा भी नहीं चाहती, गैर जमहूरी ताकतें, गैर जमहूरी और जमहूरी जो पीडीएम की जो भी हैं। तो अब जो है आपने 2 असेंबली भी तहलील कर दी है, लेकिन एक मखसूस एजेंडे के जरिए मखसूस दानिश्वर एक चीज़ फैला रहे हैं कि हो सकता है अब इलेक्शन ना हो, ये इलेक्शन जनरल इलेक्शन के साथ हो जाएं, ये इलेक्शन कौमी के साथ हो सकते हैं, ये भी हो सकता है कि 1 साल की एक्सटेंशन मिल जाए, मुल्क में एमरजेंसी लग जाए। इन हालात में फिर आपकी क्या स्ट्रेटजी? देखिए, क्या सराइयाँ तो हैं और चलती रहेंगी, लेकिन देखने की बात यह है आइन क्या कहता है और मुल्क की ज़रूरियात क्या है। आइन कहता है जब 2 असेंबलियाँ आइनी तकाज़ों को पुरकार लाते हुए तहलील हुई तो 90 दिन के अंदर अंदर इंतखाबात, 90 दिन हद है, उससे पहले भी हो सकते हैं। 90 दिन के अंदर अंदर इंतखाब करवाना लाजिम है और अगर 90 दिन के अंदर नहीं कराते तो ये आइन शिकनी होगी, नंबर 1। अब जैसे कि पहले कहा गया 2 असेंबलियाँ तहलील हो गई, कौमी असेंबली की एक बहुत बड़ी तादाद में लोग मुस्तफ़ी हो गए
اور بلوچستان اور سندھ کی اسمبلیوں سے جب تحریک انصاف کے صاحبان اور ممبران علیحدہ ہوتے ہیں تو 64% ملک کی سیٹیں خالی ہو جاتی ہیں. جب 64% ملک کی سیٹیں خالی ہو جائیں اور معیشت کا یہ حال ہو تو منطقی تقاضا یہ ہے کہ جنرل الیکشن ان کے ساتھ کروا دیے جائیں. اور ہمارا پہلے دن سے یہ مطالبہ رہا ہے کہ ملک کی ضرورت یہی ہے کہ فل فور الیکشن کروا دیے جائیں. 71% لوگوں کی یہی توقع ہے اور جو ایک لیٹسٹ اوپینین پول ہے وہ اسی طرف اشارہ کر رہا ہے کہ پاکستان کے 71% عوام فوری الیکشن کا مطالبہ اور تقاضا کر رہے ہیں. جو بھی اس کے راستے میں رکاوٹ بنے گا وہ ملک و ملت کی خدمت نہیں کر رہا، وہ معیشت کو مزید بحرانی کیفیت کی طرف دھکیل رہا ہے اور وہ پاکستان کے مفاد میں نہیں ہوگا. کراچی جیسے الیکشن اگر کیا ہوگا؟ کراچی جیسے الیکشن اگر ملک میں ہوتے ہیں تو اس کے نتائج آپ کے سامنے ہیں. وہ عوام جس الیکشن کو قبول نہیں کرے گی اس الیکشن کی وہ وقت نہیں رہے گی. پاکستان کی ساکھ، جمہوری عمل کی ساکھ متاثر ہوگی. آج آپ دیکھیں حکومت کے جو حلیف ہیں، ہمیں چھوڑیے، تحریک انصاف تو ایک حزب اختلاف کی جماعت ہے اور ہم اپنا نقطہ نظر پیش کر رہے ہیں. حکومت کی حلیف جماعت MQM پاکستان نے بھی کراچی کے الیکشن کو مسترد کر دیا ہے. آپ نے پہلے کیا تھا، 1 روز پہلے 2 روز پہلے تحریک انصاف نے، اسد عمر صاحب نے پریس کانفرنس کے ذریعے اس سارے عمل کو مسترد کیا تھا. آج حکومت کے حلیف وہی کہہ رہے ہیں. آج جو جماعت اسلامی کی وہاں لیڈرشپ ابھری ہے وہ بھی پیپلز پارٹی کے سائے سے اپنے آپ کو بچانا چاہتی ہے، کیونکہ اگر وہ پیپلز پارٹی کے دامن سے اپنے آپ کو جوڑتی ہے تو جو ان کا نعرہ ہے کرپشن فری پاکستان کا وہ متاثر ہوتا ہے. وہ بھی کترا رہے ہیں. تو اگر کراچی جیسے انتخابات کروائے گئے اس کے ملک پر بڑے منفی اثرات ہوں گے، قوم قبول نہیں کرے گی. مت بھولیے کہ 1977 میں چند سیٹوں میں جب گڑبڑ ہوئی تھی تو اس کا رد عمل آپ نے دیکھا. لوگ سڑکوں پہ آئے، احتجاج ہوا اور ایک ایجیٹیشن کی کیفیت پیدا ہوگی. کراچی میں آج وہی ماحول بن رہا ہے. کراچی میں آج یہی ماحول بن رہا ہے. اگر کراچی کے ماحول کو آپ پورے ملک پر نافذ کرنا چاہتے ہیں تو پھر ایسے الیکشن کروائیں جن پر سوالیہ نشان ہو. اسٹیبلشمنٹ کا خان صاحب نے کہا تھا کہ جب نئے الیکشن ہوں گے تو میں اپنے نظریاتی لوگوں کو ہی ٹکٹ دوں گا. اب اتنی بڑی شخصیت جو شامل ہونے جا رہی ہے تو کیا مقامی جو قیادت ہے، آپ کے پرانے جو اس علاقے میں کام کرنے والے ہیں، اب ٹکٹ انہیں ملے گا تو کیا وہ مایوس نہیں ہوں گے؟ دوسرا یہ آپ الیکشن کو بھی شامل کرنے جا رہے ہیں. پہلی بات یہ ہے کہ پرانی قیادت جو ہے ان سے مشاورت ہوئی ہے، ان کو اعتماد میں لیا گیا ہے اور وہ یہاں موجود ہے. آپ نے دیکھا کون موجود نہیں ہے. ابھی آپ نے دیکھا، اور میں پیر صاحب کی اجازت سے اس بات کو خوش آئند سمجھتا ہوں کہ پیراچا صاحبان بھی آج آئے اور انہوں نے خوش آمدید کہا.